अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन व अज्जिल फरजहुम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीन बिविलायति अमीरिल मुअमिनीन वल अइम्मतिल मासूमीन अलैहिमुस्सलाम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीन बिविलायति अमीरिल मुअमिनीन वल अइम्मति अलैहिमुस्सलाम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीन बिविलायति अमीरिल मुअमिनीन वल अइम्मतिल मासूमीन अलैहिमुस्सलाम। यंता तमाम आशिकीन मुहिब्बीन अहले बैत अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। दिरिंग ईद शरीफ व बाअज़मत गदीर मुनासिबती का गंगमा तबरीग व तहनियत अर्ज़बत इंशाअल्लाह मतज़ बस पयुत पी अमाल व इबादात कुन खुदा यरसंग मज़ाद पुज़ बिहक़ मौला अमीरुल मुअमिनीन गंगमिशी तांग कबूल बशिक आखिरत ज़ख़ीरन तुन करार तांशिक इंशाअल्लाह खुदा तबारक व तआला से रंग नंगा दुनिया का मोहब्बत मौला अमीरुल मुअमिनीन खुरे खुंती मशाहिद कुनी ज़ियारत आखिरल लदर इंचन कुनी शफ़ाअत गंग में फ़रिस नसीब शज़द बशिक। गदीर जग़ी अज़मत गदीर जग़ी फ़जीलत दिजक पे खुसूसियात गता बयान बसे संचमित तमाम फेस्पा जग नईद कुन गंग म बसंग सक बसिक गोपा बसे तांस पे पिजक पो गदीर जग पुइन गदीर जगह खुदा तबारक व तआलास यरंग नंगी मौला अमीरुल मुअमिनीन फक पे पैगम्बरी जानशीनी नारगुमल इंजर बोयत पी दी हुक्म पो फबसतां सेना दीन मुक़द्दस इस्लाम गंगरग्याना कामिल वस्पयुत पी जखिन गदीर यंग पैगम्बरी फ़ियक़पुस मौला अमीरुल मुअमिनीन मन कुन्तु मौलाहु फ़अलियुन मौलाह ज़रिंचिक खुरी जानशीनी इंतखाब बस पयुत पी जक सिर्फ पैगम्बर इस जानशीनी मुअर्रिफ़ी मबस गदीर जक पुज़रना हज़रत मूसा फ़ियक़पुस हज़रत हारून खुरी जानशीन इंतखाब बस पी जक वंग गदीर जक पुइन हज़रत ईसा फ़ियक़पुस शमऊन खुरी वसीन जानशीन ला इंतखाब बस पी जक पो गदीर जक पुइन गदीर दी जक पे अनुगलेग सिना मुसीबत ना सख्ती ने गिरफ्तारियाँ फ़ुक्सयत पी देल जिनते मुसीबत कुन यरंग नंगी दुनी पैगम्बर कुनी कना खुदा यरसंग मज़ाद पुस लेंसखन इन मुश्किलात नुगना नजात पांसखनिन हज़रत आदमी फ़ियक़ पे तोबा पो कबूल बस पे जक पो गदीर जक पुइन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम फ़ियक़ पो नमरूती मेशित नुगना नजात तांस पयुत पी जक पो गदीर जक पुइन अजीज़ान लेक्सन अज़मत गंग सयुत पी जक दिजक पे खुसूसियत चिकदाव इन मौला इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम इसका सलमुस व हुवा यौम तनफीसिल कर्ब गदीर जक पुज़रना स्निया नुगना अंदूह व खोखल न बुगस्कुन फिंग मयुत पी जक चिकिन गदीर ज़रना यौमुल हबाई वल अतिया अताना बख्शिश कुन हदिया कुन शज़द बायुत पी जक इन गदीर ज़रना यौमुन युस्तजाब फ़ीहि दुआ दुआर सन मयुत पी जक चिकिन गदीर दी जक पो यौम नफ़िल गुमूम वल हुमूम व यौम सफ़ह अन मुज़निबी शिअत अमीरिल मुअमिनीन हम ना गम बुगस खोखोलियद न कतो द्यून दिजक पे बरकत के खुदास फिंग मयुत पे फल तिकबायुत पे व मौला अमीरुल मुअमिनीन शेआयान कुनी गुनाह कुन मिटाई बसे ख़त्म बसे पाक पाकिज़ा बायुत पे जक चिकिन छाना गदीर जक खुसूसियत चिक दुआ बायुत पाओ हम रंग मिंगना हम यंकुनी मिंगना चूँकि दुआ मुस्तजाब छायुत पिजक इन अजीज़ान गतंगंग मा हाजात तुनगोयुत मन मंगमुज इल्तिमास दुआ ज़रे युत मरीज़ मरज़ा युत ज़रे फ्रूसग तालीमी मुश्किलात युत ज़रे मंगमुज गचुक ज़ोस्ता का खुलासा इल्तिमास दुआ ज़रे युत गतंग चिक चिगला देवाना इंशाअल्लाह दिलिंगी दि फ्रदमोचन जक पो नज़र नुक जक से उम्मीद नयम बोर दंग नयम बो मौला अमीरुल मुअमिनीन वासिता खुरे पैगम्बरी फ़ियक़ पो वसीला नस्तरुल्ला खुरे तमाम गंगमी मिंग नयरंग नंगस दुआ बचा मेहरबानी अंतंग गंगमी के न इल्तिमास बसे चलेत मरीज़ मरज़ा सगी
مرض پو شفا چھایت پمینا رای حاجات تنگون روا چھایت پمینا غتی اموات کن لغریق رحمت منا إن شاء الله مولاي فق بمحبتنا ولايتك دكسة يران نني عاقبت ختم بخير شايد بمينا مشاهد مشرفون زيارة آخر الله شفاعة نصيب شايد بمينا دچك فرصة تعليمي ازدواجي آغت سوك دچك مقاصد يوتان التماس بس يوتان غطان رنگ نظران يوتان کوئی مقاصد كوني كشخمو تن ميد بمينا مولا إمام عصر أرواحنا له الفداء في حق ظهور تعجيل منا فسسان مریض مرزوائے سنتے معصوم فرچی کی بارے انک مخصوص التماس بسیوت مریض یوت زرے گنگمی شفاء عاجل و کامل منا گنگ مس مولا امیر المؤمنین وسیلہ نستر اللہ کھرے مہربانی آئے امن یجیبو رسپغا دی حاجات تنگون روا چھات منا گنگ مس تلاوت بچا اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء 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 اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم اقض حوائجنا الشرعية جزئية وكلية ظاهرية وباطنية دنيوية وأخروية بحق حبيبك محمد وآله خير البرية اللهم اشف كل مرضانا اللهم اشف كل مريض لا سيما مريض المنزور اللهم ارحم موتانا يا الله اللهم اقض حوائجنا وحوائج الملتمسين يا الله اللهم عجل لوليك الفرج يا الله اللهم عجل لوليك الفرج يا الله اللهم نور قلوبنا بالقرآن اللهم نور قلوبنا بالقرآن وبحق مولى أمير المؤمنين والأئمة المعصومين عليهم السلام اللهم استجب دعاءنا بحق مولى أمير المؤمنين والأئمة المعصومين عليهم السلام ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم بحرمة محمد وآله الطيبين الطاهرين خدايا بحق مولى أمير المؤمنين والأئمة المعصومين عليهم السلام جق بجق غدير عظمت نچان ششک سے اہل بیت عظمت نچان ششک سے ایمان پو نچی محبت پو نچی جق بجق محکم چھچک سے ولایت کے دکھ سے زندگی باید پی نچنگرگل باید پی حشر نشر شاید پی قسمت شزد بزیا اللہ خدایا گا مؤمن مؤمنات چی حاجات تنگو یدنا التماس بس یود کھن گروب یانو یود کھن مؤمنین مؤمنات باقی شیعان امیر المؤمنین چی حاجات تنگو یدنا دی فرموچن جق پی استر اللہ واسطہ کھوری چلت خدایا دی جق پی عظمت نڑے سے نزگقت مچنگنگ میں حاجات تنگون روا شزد بس مریض مرضا دچک نظر یانو یوتان باقی التماس بس یود کھن کن اللہ شفاء عاجل و کامل شزد بس خدایا گا مؤمن مؤمنات چی گسنیا گا قسمی بگس کو قل چی یدنا فسسان اولاد مدکھن اللہ خدایا یا دچک اولاد کنی تربیتی دچک سنیا خلطو بگس یوتان کوئی پڑھائی کوئی گچک سنی بگس کو خلچ یودنا زندگیاں پریشانی یودنا بحق حلال مشکل مولا امیر المؤمنین کوئی مشکلات پریشانی ان برطرف شزد بس یا اللہ خدایا چنگاں میں حاجات تنگون روا شزد بس خدایا دعا کن مستجاب شزد بس اللهم عجل في فرج مولانا صاحب العصر والزمان ينتنگاں مکنا التماس دعا